नबी नहीं है। जैसे आपने एक सफेदी की तो आपका दिमाग खराब थोड़ी है कि अपना दूसरे दिन फिर सफेदी शुरू कर दे, उस सफेदी का एक जमाना है। अब ये कुरान कहता है कि अल्लाह और उसकी आयत के बाद तुम किन हदीसों को पेश करोगे, तो कादर साहब यहाँ भी आप गलत हो जाते हैं। अब आते हैं हम बात हजरत बीबी आयशा की तरफ। वो कहती हैं कि ए लोगों, ये तो कहो मोहम्मद खातमुन नबीयीन है, लेकिन ये ना कहो कि उनके बाद नबी नहीं है। तो आप अब बीबी आयशा को यूं झुठलाएंगे कि हदीस बड़ी कमजोर है। अब आता हूं मैं असल सवाल की तरफ। यही कुरान की आयत है ना, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदि मिन रिजालिकुम वलकिन रसूलुल्लाह व खातिमुन नबीयीन। इसकी तारीफ जो है पहले तो अरबी दान से कराएं आप, आपने भी इसका मतलब पंजाबी लिया हुआ है। खातिमुन नबीयीन से मुराद जो वो लेते हैं या अहमियत लेती है ज़वरात में जो जेवर हो उनमें सबसे ज्यादा चमकती हुई चीज, ये कहीं नहीं दिया गया। ये तो खिलाफ हो गई बात। अगर आप आयत का मतलब यूं लेंगे कि मोहम्मद किसी के बाप भी नहीं है और नबियों को भी खत्म करने आए हैं, तो ये तो मतलब लेंगे नहीं। फिर कुरान कह रहा है ए आदम की औलाद, फिर कभी अगर रसूल आए और हमारी आयत तुम्हें पढ़ के सुनाए तो तुम्हारा फर्ज ये नहीं है कि तुम उन्हें झुटलाओगे, क्योंकि उसने खुदा पर ये ऐलान किया है, दावा किया है, मैं उसको पकड़ूंगा। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, तुम्हें खौफ और गम से निजात दे दी जाएगी। अगर वो झूठा दावेदार है तो मैं उसको निबड़ूंगा, तुम कहां से ठेकेदार हो गए हो। तो कुरान तो कहीं भी नबूवत का इनकार नहीं करता। तो और हदीसों को यूं कह लें, जो हदीस कुरान के खिलाफ नहीं जाती हम तो मानते हैं, लेकिन कुरान का यह भी ऐलान है कि अल्लाह और उसकी आयत के बाद तुम कौन सी हदीसें पेश करोगे। तो अब बाकी रह गई कि 30 दज्जाल आएंगे। तुम्हारे अभी 30 दज्जाल ही नहीं आए हैं, दुनिया पलट गई, 30 दज्जाल आ भी गए। गुलाम अहमद कादियानी ने गिन के भी बता दिया कि वो 30 दज्जाल कौन थे। लेकिन तुम्हारे दज्जाल, अपने अंदर का दज्जालीपन दूर करो ताकि तुम्हें खुदा की नई रूहानियत की खबर हो, वरना तुम अंधे हो, अंधे ही रहोगे, अंधे ही मर जाओगे। तो ये मैंने आपके सवाल का जवाब दे दिया। अब असल बात यह है कि मेरा ये दावा है जो मुफ्ती मुबशर साहब ने कहा था कि कभी मैं 5 मिनट और कभी लहमों में, घड़ियों में मैं पहुंच जाता हूं, तो वो बात मैंने समझाने के लिए की थी। लेकिन मुफ्ती साहब से ये हर फन मौला है, ये काम इससे सीख ले, हर बात को गलत मलत करके पेश करना। तो मैं इसका जवाब देता हूं, लेकिन आइंदा मुफ्ती साहब मेरे नाम के साथ काज़म नहीं लिखेंगे, और अगर कोई नहीं लिखवाना चाहता नबी तो वो भी नहीं लिखेंगे। मेरी बात समझ रहे हैं। अब मैं सवाल का जवाब देता हूं। मेराज की रात को एक ही रात है, वक्त लगता है जी, लेकिन आपका टाइम खत्म हो गया ना। आप तो आखिरी बात सुनो, एक जी जी ठीक है। वहां पे पहुंचते हुए अपना क्या कहते हैं, यरूशलेम में कितना वक्त लगता है और फिर पलक झपकने के अंदर मेराज में कितना वक्त लगता है। तो ये वक्त जो है, इसकी तमीज जो है, अब देखना मोहम्मद साहब बाजारों में भी घूमते थे, अपना सामान बेचते थे, वहां भी वक्त लगता था। तो ये रूह की दुनिया का कानून है, कहीं पे थोड़ा और कहीं पे वक्त नहीं लगता। तो ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल है। तो जब आप सफर करते हैं, परवाज करते हैं, तो वक्त तो दरकार है, लेकिन जब खुदा की साथ बुलाती है तो फिर वक्त कोई चीज नहीं रखता, क्योंकि गॉड इज ए हायर देन टाइम एंड स्पेस। खुदा खला और वक्त से ऊपर है। ठीक है, मेरा टाइम खत्म हो गया। देखिए, अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और उनसे पहले अंबिया अलैहि सलाम ने किसी ने आपके आने की कोई बशारत नहीं दी। जाहिद खान साहब की बात कर रहा हूं मैं। और वैसे तो ये बेचारे अपने आप को मुहिम जो बोल रहे हैं, इनके ऊपर तो नाजायज इल्जाम लगा रहे हैं आप लोग कि ये कोई नबी है या रसूल है फला। तो बेकार कि आप जबरदस्ती लाके किसी को इल्जाम लगा के मजलूम बना के मत बिठाइए। वो खुला बोल रहे हैं कि मैं एक आम इंसान हूँ, इल्हाम होता है। तो इल्हाम यानी इल्म में बात, तो अल्लाह ताला ने जब मेहनत करे तो थॉमस अल्वा एडिसन को भी इल्म में बात डाली, तो उन्होंने जो है ना बल्ब की जाती, बहुत सारी चीजें हैं। तो लिहाजा आप किसी पे इल्जाम ऐसा ना लगाएं। अब रही जाहिद साहब, तो मैंने जो दावा किया है सबूत की बिना पे है। जो शख्स पागल होता है, बेवकूफ होता है, उसके पास सबूत नहीं होते। गोया कि मेरे ऊपर पागलपन का इल्जाम है। कुरान भी ये कहता है कि आने वाले रसूल को भी पागल कहा जाएगा। सूरह दुखान में जिक्र मौजूद है कि दुखान जो दुखान है यानी धुआं है, वो 10 आयत कुबरा में से एक है। तो खुर्ब क़यामत में आने वाला दुखान के वक्त जो रसूल मौजूद है वो ईसा मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम है। तो अल्लाह के नबियों ने मेरे आने की बशारत दी। ईसा इब्ने मरियम दोबारा आएंगे मेहदी अलैहिस्सलाम बनकर, जिसे मैंने बयान किया ना, कल की अवतार, वरा अवतार, वामन अवतार, वेंकटेश्वरा, जेसर खान, मेरा को बंसुच, ज़ीउस, ऑसिरिस, जुपिटर गॉड, लॉर्ड शिवा, जीसस क्राइस्ट ऑफ सेकंड कमिंग, मेरा को औरा माजा से शांति, सारी बातें, जेसर खान, ये सारी बातें मेरी अलग अलग कौमों में मौजूद है। तो मेरा दावा बशारत के बिना पर, अल्लाह के नबियों की बशारत पूरी हुई है। इस बात की दलील है कि इस्लाम सच्चा, कुरान हदीस सच्चा, बाइबल सच्चा, वेद कुरान सच्चा, भगवत गीता सच्ची, जो मेरे बारे में बयान हुए हैं वो पूरे मेरे ऊपर निशानात हुए हैं। 9 बीवियां आ गई अभी माशाल्लाह से, महालिज सरकारी, मेरी पद्मावती गॉडेस जाहिर हो गई, उनसे अख्द किया मैंने। 27 मिलियन USD जो है ना मैंने उधार महर बांधा है। और मेरा आम पूरा इंटरनेशनल लेवल पे मेरा निकाह हुआ है, सारी दुनिया गवाह है, फरिश्ते अल्लाह गवाह है। महालिज सरकारी जब तक के वो मुल्हिदों के बीच में, मुर्तिदों के, नासिकों के बीच में रही, वो आज अब मेरी बीवी बन गई, उम्मुल मोमिनीन हो गई है माशाल्लाह से। लिहाजा मेरा जो दावा है वो एक साइंटिफिक दावा है, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत के बिना पर है और उसके दलाइल मौजूद है। मसीह दज्जाल के जो निशानात दिए गए थे, अंबिया अलैहिस्सलाम ने दिए, वो पूरे मिर्जा गुलाम अहमद खादियों से खलीफाओं पर फिट हुए। जो निशानी ईसा इब्ने मरियम मेहदी अलैहिस्सलाम के दिए गए 1500 से ज्यादा निशानात सीन्स के साथ, वो मेरे पे, मेरे आल औलाद पर, मेरे बीवियों पर, मेरे साथियों पर। आपका टाइम हो गया जी, शुक्रिया। अच्छा, मैं भी मुख्तसर बात करना चाहता हूँ। मैं भी सिर्फ दो बात करना चाहता हूँ फिलहाल। देखिए, पहली बात यह है कि खातमुन नबिय्यीन का जो माना है
وہ زاہد صاحب نے صحیح بیان کیا ہے کہ یہی اس کا معنی ہے, اور جو سیدتنا عائشہ سلام اللہ علیہا کا قول بھی پیش کیا وہ بھی میرے نزدیک صحیح ہے. تو جیسے کہ قرآن کی آیت ہے فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ, اس حدیث یعنی اس قرآن کے بعد تم کس شے پر ایمان لاؤ گے. تو کچھ جو منکرین حدیث وہ اس آیت کو پیش کرتے ہیں کہ دیکھو جی قرآن کے بعد کسی حدیث کو ماننا نہیں ہے, حالانکہ یہاں بات کا معنی ہے کہ خلاف, یعنی قرآن کے خلاف کوئی تعلیم کو نہ مانا جائے. اسی طریقے سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی ایسا نبی کو نہ مانا جائے جو آپ کے خلاف ہے, جو آپ کی سنت کے خلاف ہے, جو آپ کی شریعت کے خلاف ہے, جو آپ کے طریق کے خلاف ہے, جو آپ کی امت کے اندر شامل ہی نہیں ہے. اب دیکھو زاہد خان صاحب بڑے معذرت کے ساتھ وہ کہتے کہ میں ایک نیا جو ہے وہ ایک قانون لے کے آیا ہوں, خدا کے ڈائریکٹ خدا سے جو اخذ کر کے ایک نیا چیز لے کے آیا ہوں. وہ تو کہتا کہ میں مسلمان نہیں ہوں, وہ تو کہتا کہ خود حضور نے مجھ پر ایمان لایا ہے, نعوذ باللہ. گو کہ یہ ایسا دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ نعوذ باللہ حضور سے بڑھ کر ہے. تو اس لیے ہم ان کو نہیں مانتے, کم سے کم میں تو نہیں مانتا ہوں کوئی ایسے شخص کو. میں تو قذاب سمجھتا ہوں کہ جو شخص یہ دعویٰ کرتا ہے اس طریقے سے کہ نعوذ باللہ وہ حضور علیہ السلام سے جدا ہو گیا ہے اور انڈیپینڈنٹ ہو گیا ہے, میں ایسے نبوت کو نہیں مانتا ہوں. میں اس کو ختم نبوت کا خلاف ورزی سمجھتا ہوں. دوسری بات یہ 2 یا 3 حضرات کو دیکھے, تینوں کا یا تو نبوت کا دعویٰ ہے یا رسالت کا دعویٰ ہے. اچھا میں ادھر ایک پوائنٹ کرنا چاہتا ہوں. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک یہودی رہبر تھے, ایک یہودی عالم تھے اپنے زمانے میں. انہوں نے ایک دفعہ صرف حضور علیہ السلام کے چہرہ انور پر نظر مارا, باقی اس سے پہلے کوئی بات نہیں سنی آپ علیہ السلام کی زبان سے, نہ قرآن کو سنی ہے. صرف آپ علیہ السلام کے چہرہ انور پر نظر مارا اور دل میں بات آ گئی کہ یہ جھوٹا کا چہرہ نہیں ہو سکتا, لہٰذا میں اس پر ایمان لاتا ہوں. یعنی حضور علیہ السلام ایک سچے نبی کا یہ علامت ہے کہ ان کے چہرہ اتنا نمایاں ہے, اتنا انور ہے, اتنا نورانی ہے, اتنا سچا ہے کہ محض دیکھنے کی وجہ سے انسان کے اگر اندر اس کے دل کے اندر تھوڑا سی بصیرت ہی کیوں نہ ہو وہ اس پر ایمان لائیں گے. اب ان تینوں کو میں چہرہ کو دیکھتا ہوں معذرت کے ساتھ, تو کوئی ایسا نہیں لگتا ہے کہ وہ کوئی سچا ہے. تو کیا یہ دلیل نہیں ہے کہ ہم ان کا تکذیب کریں؟ یہ سوال ان تینوں کے لیے. آگے ہمارا ایک تیسرا بندہ نے جوائن کیا, میں نام نہیں جانتا لیکن آپ بھی بات کریں. جی عطر صاحب بولیں گے آپ؟ جی بہت شکریہ جی آپ سب کا, محترم مفتی صاحب کا بھی جنہوں نے مجھے ایڈ کیا. تو میں تھوڑا لیٹ مجھے ایڈ کیا گیا, لیکن آپ کا شکریہ. مجھے نہیں پتا رولز کیا چل رہے ہیں, یہ کتنی دیر بولنا ہے, تو میں 2 منٹ ہی بات کروں گا. تو حضور جناب محترم کبریٰ ذات اسلام کی تعلیمات کے توسط سے میں نے اللہ تعالیٰ کی زیارت کی ہے. میں اللہ کا نبی ہوں. اگر کسی شخص کو یہ لفظ نبی یا پروفٹ ڈائجسٹ نہیں ہوتا تو دیٹس ہز پرابلم. میں نے خدا کو دیکھا ہے, میرا اللہ کی ذات کے ساتھ ایک زندہ تعلق ہے. اچھا جی, اب ایمان کی طرف آ جائیں. آپ کے انبیاء آپ کو ایمان تک تو لے آئے, لیکن اس سے آگے آپ لوگوں نے سفر نہیں کیا. اس سے آگے کا جو سفر ہے وہ آپ کو محترم زاہد خان صاحب کروا رہے ہیں کہ آئیں آپ کو خدا سے ملوا دیتے ہیں. تو ایمان تک تو آپ ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ قرآن میں یہ کہا گیا ہے, قرآن میں وہ کہا گیا, احادیث ہیں, لیکن اس کے بعد آپ نے ایمان پر ہی اندھوں کی طرح تو نہیں مر جانا. آپ نے زندگی میں, اسی زندگی میں خدا سے بھی ملنا ہے, اپنی روح کے اندھیرے بھی نکالنے ہیں اور آخرت کی بھی فکر کرنی ہے. تو ہم سیدھی بات کرتے ہیں کہ آپ خدا کی طرف آئیں, اپنے انبیاء کے جمبھیلوں سے نکلیں. 1400 سال, 2000 سال, 3000 سال بہت ہوتے ہیں. اب تو اتنے ایویڈنس مل چکے ہیں کہ آپ کی الہامی کتابوں پر لوگ روز کوئی نہ کوئی ویڈیو کلپس بناتے ہیں ریسرچ کے ساتھ. اتنے کانٹریڈکشنز ہیں, 100 تو میرے پاس پڑے ہیں, میں سینڈ کر دیتا ہوں. قرآن میں 3000 4000 بائبل میں ہوں گے. تو کیا لینا ہے آپ نے اس بحث سے؟ آپ کا ایمان ہی ہے نا. آئیں ہم آپ کو آگے لے کے چلتے ہیں, خدا سے ملوا دیتے ہیں, آپ کے نبی محمد صاحب سے ملوا دیتے ہیں. اگر وہی آپ کو کہتے ہیں بھائی میں نے غلط کہا, یا مجھے بتانے میں یا تم لوگوں کو سمجھنے میں غلطی لگی ہے, تو پھر تو آپ کا انصاف ہو جائے گا نا. پھر تو آپ مان جائیں گے کہ زاہد خان صاحب خدا کی طرف سے ہیں, اللہ کی طرف سے ہیں, اور خدا کی بادشاہت کا زمانہ لے کر آ رہے ہیں. بس میں نے یہی کہنا تھا. شکریہ.